जुमातुल मुबारक के दिन सूरत कहफ किस वक़्त पढ़ें? नमाज जुमा अदा करने से पहले या बाद में? सूरत कहफ पढ़ने के 10 दुनियावी और रूहानी फ़ायदे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके साथ जुमातुल मुबारक के दिन सूरत कहफ पढ़ने के हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि एक सवाल बहुत दफ़ा पूछा जाता है जुमा के दिन कि जुमातुल मुबारक के दिन सूरत कहफ किस वक़्त पढ़नी चाहिए, नमाज जुमा से पहले या नमाज जुमा के बाद? और जुमातुल मुबारक के दिन सूरतुल कहफ पढ़ने के रूहानी और दुनियावी फ़वाइद क्या क्या हैं? इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इन सवालों के जवाबात हम इसी वीडियो में देंगे। वीडियो का आगाज़ करने से पहले मेरी आप तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल रूहानी इलाज बिल कुरान सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ कर दें और साथ में दिए गए बेल के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि इस तरह की इल्मी और रूहानी वज़ाइफ वाली वीडियो आपको मिलती रहे। जुमातुल मुबारक के दिन सूरत कहफ पढ़ने के बेशुमार रूहानी फ़वाइद हैं। उनमें से चंद एक आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि आप हैरान हो जाएंगे कि जुमातुल मुबारक के दिन सूरत कहफ पढ़ने के इतने फ़वाइद, इतने बेनिफिट हैं कि अगर तो आप रूटीन में हर जुमातुल मुबारक के दिन सूरत कहफ की तिलावत करते हैं तो ये फ़वाइद सुनकर आपका दिल बाग बाग हो जाएगा। और अगर रूटीन में आप सूरतुल कहफ की तिलावत नहीं करते तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मुझे पूरा भरोसा है कि आप ये फ़वाइद जानकर तिलावत शुरू कर देंगे। जुमातुल मुबारक के दिन सूरत कहफ की तिलावत करना रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत पर अमल करने के बेशुमार दुनियावी और उखरवी फ़वाइद हैं। उनमें से चंद एक आपके साथ शेयर करता हूँ कि जो शख्स रूटीन में सूरत कहफ जुमा के दिन पढ़ते हैं उनको दुनियावी फ़वाइद कौन से हासिल होते हैं और रूहानी फ़वाइद कौन कौन से हासिल होते हैं। नंबर एक, हदीस मुबारका हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सूरत कहफ की इब्तिदाई 10 आयात मुबारका याद कर ले यानी हिफ्ज़ कर ले वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। दज्जाल कितना बड़ा फितना है। आज इस दौरे दज्जाली में दज्जाली फितरत के लोग भी हैं। इंशाअल्लाह जो इन 10 आयतों को याद कर लेगा वो उनसे भी महफूज रहेगा। दूसरी हदीस मुबारक हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, वो फरमाते हैं कि जो शख्स जुमा के दिन सूरत कहफ की तिलावत करेगा तो उसके लिए एक नूर चमकेगा जो अगले जुमे तक रहेगा। इसी तरह एक और हदीस मुबारक हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स जुमातुल मुबारक की रात सूरत कहफ की तिलावत करेगा उस पर रहमत के फरिश्तों का नज़ूल होगा। रहमत के फरिश्ते उसको अपनी आगोश में ले लेंगे। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि जो शख्स जुमा के दिन सूरत कहफ की तिलावत करेगा उस पर सकीनत नाजिल होगी यानी उसकी जिंदगी में सकून ही सकून होगा। उस पर कोई भी जादू, जिन्नात, असरात, नजर बद, कोई भी चीज हमला नहीं कर सकती। वो पूरा हफ्ता आइंदा जुमे तक वो सूरत कहफ की तिलावत की बरकत से उस पर सुकून ही सुकून होगा। इसी तरह हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स जुमा के दिन सूरत कहफ की तिलावत करेगा
اللہ تبارک و تعالی اس کے پچھلے تمام گناہ معاف فرما دیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص جمعہ کے دن سورت کاف کی تلاوت کرے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کے ایمان میں اضافہ فرمائیں گے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص سورت کاف جمعہ کے دن پڑھے گا اس کے لیے قیامت کے دن تک نور ہوگا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ جو شخص سورت کاف جمعہ کے دن پڑھے گا وہ دنیا اور آخرت میں فلاح پا جائے گا، کامیاب ہو جائے گا۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص جمعہ کے دن سورت کاف پڑھے گا وہ شیطان کے وسوسوں سے محفوظ رہے گا۔ اتنی زیادہ فضیلت، اتنے زیادہ فائدے ہیں جمعہ المبارک کے دن سورت کاف کی تلاوت کرنے کے۔ اس کے علاوہ بھی بے شمار احادیث مبارکہ ہیں جمعہ کے دن سورت کاف کی تلاوت کرنے کی فضیلت پر، ان میں سے چند ایک میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی امید ہے کہ ہم سب کو جمعہ المبارک کے دن سورت کاف کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جن بھائیوں کی روٹین ہے ان کے لیے تو بہت ہی اچھا ہے، اور جن کے لیے نہیں ہے وہ انشاءاللہ عز و جل ابھی سے اپنی روٹین بنائیں گے۔ ایک سوال شروع میں جو ویڈیو میں آپ سے شروع میں ابتدان کیا تھا کہ سورت کاف کی تلاوت جمعہ کے دن کس وقت کرنی چاہیے، نماز جمعہ ادا کرنے سے پہلے یا نماز جمعہ ادا کرنے کے بعد؟ اس کا جواب یہ ہے کہ پیچھے جتنی بھی احادیث مبارکہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی اور جتنی بھی احادیث مبارکہ جمعہ المبارک کے دن سورت کاف کی تلاوت کے حوالے سے ہیں، ان تمام احادیث مبارکہ جمعہ کے دن کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ ان جتنی بھی احادیث مبارکہ ہیں ان تمام میں جمعے کے دن کا لفظ استعمال ہوا ہے، نماز جمعہ کی کوئی قید نہیں لگائی گئی، یعنی کہ جمعہ کے دن جس وقت بھی آپ جمعے کے دن چاہیں آپ سورت کاف کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ اب جمعے کے دن سے مراد بزرگان دن فرماتے ہیں کہ جمعرات کے دن مغرب کی نماز جب بندہ کھڑا ہو جائے تو سمجھ لیں وہاں سے جمعے کا دن شروع ہو گیا۔ جمعرات کے دن مغرب کی نماز سے جمعے کا دن شروع ہو گیا، اور اب اگلے دن جمعے کے دن مغرب کی نماز تک جمعے کا دن ہی، یہ 24 گھنٹے جمعے کا دن ہی کہلاتے ہیں۔ ان 24 گھنٹوں میں آپ کا جب دل چاہے آپ سورت کاف کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ عز و جل آپ سنت پر عمل کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں جمعہ المبارک کے دن سورت کاف کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔